दीनकुम आयत करीमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, फिर इमाम शाफई, अहमद बिन हम्बल, मालिक, अबू हनीफा, क्या यही फ़िरक़ा है? क़यामत के करीब 73 फ़िरक़े होंगे तो वो कौन है? क़यामत के करीब 73 फ़िरक़े होंगे जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस में आया हुआ है। दीन मुकम्मल हो चुका है, यानी कुरान, नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत, जो कुछ भी उतरनी थी उतर चुकी, आ चुकी, दीन मुकम्मल हो चुका है। उसमें घटा नहीं सकते, घटाएंगे तो नक्स होगा और बढ़ाएंगे तो भी नक्स होगा, तो घटाया भी नहीं जा सकता, बढ़ाया भी नहीं जा सकता। अब इसमें सवाल यह है कि हनफी, शाफी, मालिकी, हम्बली ये क्या फ़िरक़ा है? ये फ़िरक़ा इस माने में है, इसको अच्छी तरह समझें, खल्त मल्त नहीं करना। खल्त मल्त ये है कि जिन अइम्मा, सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन और फिर अइम्मे अरबा का नाम, इनमें से कोई एक भी स्टेटमेंट किसी का कोई नहीं दिखा सकता जिसने हमें कहा हो कि नबी की सुन्नत को छोड़कर किसी फर्द की बात को मान लेना। न इमाम अबू हनीफा ने, न मालिक ने, न शाफी ने, न अहमद बिन हम्बल ने रहमतुल्लाहि अलैहि मजमईन, इनमें से किसी ने भी ये नहीं कहा कि मेरी बात को फॉलो करो, मेरी तकलीद करो, मेरी बात को पर अमल करो, सुन्नत आ जाए, हदीस आ जाए, सहाबा का कौल आ जाए, आयत आ जाए, उसकी तावील कर दो, उसको मनसूख मान लो। किसी ने भी ये बात नहीं कही है। ये अइम्मा सब बरी हैं, इन सब ने सुन्नत की दावत दी है सारी उम्मत को। इन सारे अइम्मा ने किसकी दावत दी है? सुन्नत पकड़ो, सुन्नत, सहाबा की राह पर चलो, सब ने दावत दी है। तो इन इमामों का कोई मसला नहीं है, इन इमामों का कोई मसला नहीं है। इन इमामों के नाम पर इनकी वफात के बाद, और वफात के भी कितने साल के बाद? तकरीबन 300 साल गुजर गए। 301, 2, 3, 4, यानी जिसको 4वीं सदी हिजरी कहा जाता है, उस वक्त उम्मत के अंदर यह फिजा बनाई गई कि अब उम्मत को चाहिए कि वो 4 अइम्मा के मसलक पर चले, उनकी किताब, उनके फ़िक़्ह, उनके फतावे, उनके मसाइल, उनके अहकाम, इसी को फॉलो करे। कोई एक को पकड़ ले, कोई दूसरे को, कोई तीसरे को, जो जिसको पकड़ ले, फिर उसको उससे निकलने की गुंजाइश नहीं है। ये कब हुआ? 300 साल के बाद, 4वीं सदी हिजरी के शुरू में, जैसा कि शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी किताब हुज्जतुल्लाहिल बालिगा में भी लिखा है और दीगर लोगों ने भी लिखा है। सवाल यह है कि पहले इमाम की पैदाइश सन 80 हिजरी में हुई, इमाम अबू हनीफा की, उनकी वफात हो गई। दूसरे पैदा हुए, वफात पाए। तीसरे पैदा हुए, वफात पाए। चौथे पैदा हुए, वफात पाए 241 हिजरी में। कितने में? 241 में। 80 से 241, इस बीच में चारों अइम्मा दुनिया में आए और चले गए। 241 के बाद 300 साल गुजर गए, 60 साल। इमाम शाफई नहीं, इमाम अबू हनीफा, मालिक नहीं, शाफई नहीं, इमाम अहमद बिन हम्बल की वफात के बाद 60 साल गुजर गए। उसके बाद ये तकलीद की शुरुआत की गई। तकलीद न तो अबू हनीफा ने, न मालिक ने, न शाफई ने, अहमद बिन हम्बल ने, किसी ने भी तकलीद की दावत नहीं दी। बल्कि मेरे पीछे मत चलो, मेरी तकलीद मत करो, न मालिक की तकलीद करो, न शाफी की तकलीद करो, न सौरी की तकलीद करो, किसी की तकलीद मत करो। जहां से उन्होंने इल्म लिया है, जहां से उन्होंने मसला बताया है, वहीं से तुम भी मसला बतलाओ। वखुज़ मिन हैसु अखज़ू, तुम भी वहीं से इल्म हासिल करो। हलाल, हराम, जायज, नाजायज, तुम इसका इल्म कहां से हासिल करो? जहां से उन्होंने हासिल किया। कहां से हासिल किया है? अल्लाह की किताब से, नबी की सुन्नत से, साहबे किराम की जिंदगी से उन्होंने इल्म हासिल किया है, तो तुम भी वहीं से हासिल करो। तो एक बात साफ है, ये इन इमामों का इसमें कोई दखल नहीं, कोई कसूर नहीं, बल्कि सब बरी है, सबने बरात का इजहार किया है। अब इनकी वफात के बाद जो तकलीद की फिजा बना दी गई और कहा जाने लगा कि किसी भी शख्स के लिए जो किसी इमाम को फॉलो करता है, अव्वलन तो हर आदमी को किसी न किसी इमाम को ही फॉलो करना जरूरी है। ये जो जहन बनाया गया, बेदलील बात है, बेदलील बात। न कुरान, न सुन्नत, न सहाबा, न ताबईन, न अइम्मा, किसी ने ये बात नहीं कही और कोई कह भी नहीं सकता। दूसरी बात, ये तरीका कि अब जो जिस इमाम को फॉलो करता है उससे नहीं निकल सकता, उस पर वाजिब है। बल्कि लोगों ने जुर्रत करके यहां तक कहा कि चारों इमामों की तकलीद पर इजमा हो चुका है। अगर ये बात सही भी हो
کہ کسی نے اجماع کیا ہے، کسی دور میں اجماع کیا گیا ہے، تو بھی یہ اجماع ناقابل اعتبار ہے، یہ اجماع ناقابل اعتبار ہے، کیونکہ قرآن، سنت، صحابہ کرام کی سیرت کی زندگی پر عمل کرنا، قرآن کی تعلیم، سنت کی تعلیم، صحابہ کی تعلیم، کیسے اس کے خلاف اجماع کو قبول کیا جا سکتا ہے؟ یہ اجماع کا دعویٰ یہ درست نہیں ہے، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہ جو تقلید کا مسئلہ آیا، یہ مسئلہ اگر ایسے ہوتا کہ فقہی مسائل میں ٹھیک ہے، امام حنیفہ کا اجتہاد الگ ہے، امام مالک کا اجتہاد الگ ہے، احمد بن حنبل کا، امام شافعی کا اجتہاد الگ ہے، تو اگر اجتہادی مسائل میں کسی موقف پر چلتا ہوں، آپ کسی موقف پر چلتے ہیں، اس پر کوئی پیچیدگی نہیں، کوئی اختلاف نہیں، اس سے کوئی فرقہ بندی نہیں ہوتی، کوئی دلوں میں نفرت نہیں ہوتی، کوئی دوریاں نہیں ہوتی، کوئی دلوں میں کدورت نہیں ہوتی، اور نہ ہونی چاہیے۔ اس بنیاد پر فرقہ واریت پیدا کرنا بالکل بھی درست نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اجتہادی مسائل میں صحابہ کرام میں بھی اختلاف تھا۔ حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تقریباً 100 فقہی اجتہادی مسائل میں اختلاف تھا۔ امام ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب اعلام الموقعین کے اندر بتایا ہے کہ تقریباً 100 مسائل میں ابن مسعود اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان اختلاف تھا، لیکن دونوں میں محبت، الفت، قربت، رحمت، ادب، احترام، تعظیم، کوئی فرق نہیں، تو اس میں کوئی پیچیدگی نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ امام ابو حنیفہ، مالک، شافعی، احمد بن حنبل کے نام سے اس طرح سے جڑ جانا کہ حدیث آئے کوئی اعتبار نہیں، قرآن کی آیت آئے کوئی اعتبار نہیں، صحابہ کرام کا عمل آئے، ان کا قول آئے، فقہ آئے، کوئی اعتبار نہیں، یہ چیز یقیناً سنت سے باہر نکلنے والی ہے۔ یہ کیا ہے؟ سنت سے باہر نکلنے والی ہے۔ سارے اماموں نے یہ قول، سارے اماموں کا ہے، اذا صح الحدیث فهو مذہبی، جب حدیث صحیح ہو، یعنی صحیح حدیث تمہیں مل جائے، جو حدیث ملے وہ صحیح ہو، تو وہی میرا مسلک ہے، وہی میرا سٹینڈ ہے، وہی میرا مسئلہ ہے۔ یہ سارے اماموں کی تعلیم ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بعض لوگ کھڑے ہوئے اور کہتے ہیں کہ میں جب تک زندہ تھا تب تک حنفی تھا، اور مروں گا تو بھی حنفیت پر مروں گا۔ کوئی کہتا ہے جب تک میں زندہ ہوں میں امام مالک کو اپنا امام مانتا تھا، اور مروں گا تو وصیت کر کے جاؤں گا کہ سارے لوگ مالکی بن جانا۔ کوئی شافعی کہتا ہے کہ میں جب تک زندہ ہوں شافعی ہوں، اور مروں گا تو وصیت کر کے جاتا ہوں کہ ان یتشفعوا، سب کے سب شافعی ہو جائیں۔ میں جب تک زندہ ہوں حنبلی ہوں، اور میں جب مروں گا تو وصیت کر کے جاؤں گا ہر آدمی، تمام لوگوں کے لیے ان یتحنبلوا، کہ سب کے سب حنبلی ہو جائیں۔ یہ کہاں کی تعلیم ہے بتائیے آپ؟ کوئی کھڑا ہوتا ہے اور کوئی کہتا ہے کہ ہر مسئلہ کوئی بھی آیت، کوئی بھی حدیث ہمارے مسلک کے خلاف اگر ہے، یہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے نسبت رکھنے والے امام کرخی کا قول ہے۔ امام کرخی نے کہیں، یہ اصول الشاشی کے اندر ان کی جو کتاب ہے، اس کے اندر یہ کتاب، اصول الکرخی نام کی جو کتاب ہے، اس کتاب کے اندر یہ بات موجود ہے، کل آیت او حدیث تخالف مذہبنا فهو اما مؤول و اما منسوخ، کوئی بھی آیت، کوئی بھی حدیث جو ہمارے مسلک کے خلاف ہے، یا تو وہ آیت اس کی تعویل کی جائے گی، یا وہ حدیث اس کی تعویل کی جائے گی، یا وہ آیت منسوخ مانی جائے گی، یا وہ حدیث منسوخ مانی جائے گی۔ یعنی آیت کی تعویل کریں گے، حدیث کی تعویل کریں گے، آیت کو منسوخ مانیں گے، حدیث کو منسوخ مانیں گے، لیکن ہمارے مسلک کے خلاف کسی آیت کو، حدیث کو اوپر نہیں لایا جائے گا۔ آپ بتائیے کتنی خطرناک بات ہے یہ؟ یا ایسے ہی فلعنت ربنا اعداد رمل علی من رد قول ابی حنیفہ، جو ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا قول رد کر دے، اس کے اوپر زمین کے ریت کے ذروں کے برابر لعنت، اس طرح کی باتیں کہنے والے۔ اور ہم نے بھی کہیں ذکر بھی کیا تھا کہ جلالین جو تفسیر کی، مختصر تفسیر کی کتاب ہے، امام جلال الدین محلی اور جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہما کی کتاب ہے، 15 پارہ دونوں نے کیا ہے اس کی تفسیر۔ اس کتاب پر حاشیہ لگانے والا ایک مالکی مسلک کا ایک عالم
इस किताब के अंदर लिखता है कि चारों मसलक में से किसी मसलक में रहना वाजिब है, चाहे वो कुरान के खिलाफ हो, चाहे वो सुन्नत के खिलाफ हो, चाहे वो सहाबा के खिलाफ जाए। इसलिए कि चारों मसलक से बाहर निकलना यह कुफ्र है दीन के अंदर। अस्तगफिरुल्लाह। बर्दाश्त करेंगे आप इसको? अगर यह फिरका नहीं है, ये जो बात चल रही है आपके सामने, अगर यह फिरका नहीं है तो फिर दुनिया में कोई फिरका नहीं है। समझ रहे हैं ना? यह असल में समझने की बात है। वरना जो फिक्र के इज्तिहादी मसाइल है ना इमामों के बीच में, इस पर कोई नहीं कहता कि यह फिरका है, यह गलत है। ये इज्तिहादी मसाइल है, हर जमाने में रहे। तो ये जो कह रहे हैं ना, क्या ये 73 फिरके हैं? 73 फिरकों के बारे में अल्लाह के नबी जो बयान फरमाया है वो यही फरमाया है कि 73 फिरकों में से 72 जहन्नम में जाएंगे, एक जन्नत में जाएगा। जो 72 जहन्नम में जाएंगे उसके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा भी नहीं है और उसका ये माना भी नहीं है कि वो जहन्नम में जाएंगे तो हमेशा हमेश के लिए चले जाएंगे। नहीं, ऐसा नहीं है कि उसमें हमेशा हमेश के लिए जहन्नमी हो जाएंगे। हर एक अपने अपने इनहिराफ, अपनी अपनी जलालत, अपनी अपनी हक से दूरी के एतबार से जहन्नम का मुस्तहिक होगा, उसकी सजा भुगतेगा और फिर बाहर निकाला जाएगा। अगर किसी का इनहिराफ, किसी की गुमराही ऐसी होगी कि वो कुफ्र तक पहुंच जाए, तो कुफ्र तक पहुंचने की जो सजा जहन्नम में मिलती है हमेशा हमेश वाली, वो हमेशा हमेश वाली सजा मिलेगी उसे। लेकिन ऐसा नहीं है कि 72 के 72 फिरके हमेशा के लिए जहन्नमी हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। यानी वो जहन्नम में सजा पाएंगे, जहन्नम में सजा पाएंगे जलालत के एतबार से, गुमराही के एतबार से, और फिर सजा भुगतने के बाद बाहर निकलेंगे। अगर किसी की गुमराही कुफ्र की हद तक पहुंच जाएगी तो हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी हो जाए। यह है इसका मुख्तसर तौर पर तज़किरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या कहा? अस्सलाम वालेकुम। जमात अहले हदीस और जमईयत अहले हदीस का